बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा, दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइन। ईरान के खिलाफ तमाम पाबंदियां दोबारा लगा दी। अमेरिका ने यूनाइटेड नेशंस को लिखा खत। वाशिंगटन अकेला पड़ गया। पोम्पियो ने कहा यूरोपीय दोस्त ईरान के मुल्लाओं का साथ दे रहे हैं। लीबिया में त्रिपोली हुकूमत ने किया सीज फायर का ऐलान। मार्च में इलेक्शंस का वादा। इजिप्ट के सीसी ने फौज को दिया तैयार रहने का हुक्म। गाजा में इसराइल के हमले जारी। हिजबुल्लाह ने यहूदी मुल्क को मिडल ईस्ट के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दिया। इराकी वजीर आजम मुस्तफा अल काज़मी की ट्रंप से मुलाकात। अमरीकी सदर ने कहा सिपाहियों को वापस बुलाएंगे। कोरोना वायरस की वजह से 100 मिलियन लोग इंतहाई गरीब हो जाएंगे। वर्ल्ड बैंक सदर की वार्निंग। सदर बन गया तो सबसे पहले वायरस पर कंट्रोल को अहमियत दूंगा। डेमोक्रेट कन्वेंशन से बाइडेन का खिताब। यूएई के बाज़ इलाकों में दोबारा कर्फ्यू लगाया जा सकता है। मोरक्को में भी नए लॉकडाउन का इशारा। इंडिया में कोविड केस 30 लाख के करीब। तेलंगाना के मामले 1 लाख हो जाएंगे। सिरिसेलम पावर प्लांट में फंसे हुए 9 वर्कर्स की मौत। केसीआर ने दिया सीआईडी तहकीकात का हुक्म। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट माइक पोम्पियो ने यूनाइटेड नेशंस को बताया है कि वाशिंगटन ईरान के खिलाफ आलमी इदारे की तमाम पाबंदियां बहाल कर रहा है। ये पाबंदियां 2015 की न्यूक्लियर डील के तहत हटाई गई थी। हाल ही में यूएन सिक्योरिटी काउंसिल ने ईरान पर हथियारों की खरीद फरोख्त से मुताल्लिक पाबंदी की मुद्दत बढ़ाने की करारदाद को रद्द कर दिया था। पोम्पियो ने इस करारदाद को यकतरफा और ईरान के हक में जानिबदार करार दिया। यूएन सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस और सिक्योरिटी काउंसिल के सदर को अलग अलग खत लिखते हुए पोम्पियो ने कहा कि वो यूनाइटेड नेशंस की पाबंदियां बहाल करने का अमल शुरू कर रहे हैं। पोम्पियो ने इल्जाम लगाया कि ईरान इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी IAEA को अपनी न्यूक्लियर साइट्स के मुआयने की इजाजत नहीं दे रहा है। पोम्पियो ने यह बात मानी कि अमेरिका के इत्तेहादी जैसे जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया निजी तौर पर हथियारों पर पाबंदी बढ़ाने की तायद कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने बरसरेआम ऐसा नहीं किया। पोम्पियो ने इल्जाम लगाया कि ये यूरोपीय मुल्क ईरान के आयतुल्लाहों की मदद कर रहे हैं। उन्होंने इसे खुशामद और क़यादत की नाकामी करार दिया। पोम्पियो ने जीसीसी के रुकन मुल्कों की तारीफ की जो ईरान की दहशतगर्द पॉलिसियों का मुकाबला करने में हौसले और इत्तेहाद का मुजाहरा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि 2 हफ्ते पहले बहरीन, कुवैत, ओमान, कतर, सऊदी अरब और यूएई ने सिक्योरिटी काउंसिल को एक खत लिखते हुए ईरान के खिलाफ हथियारों की खरीद और फरोख्त के बारे में लगाई गई पाबंदियों की मुद्दत बढ़ाने पर जोर दिया था। ये पाबंदी अक्टूबर में खत्म होने वाली है। पोम्पियो ने कहा कि ईरान के पड़ोसी दूसरों से बेहतर तौर पर जानते हैं कि ईरान इन हथियारों से किस तरह तबाही मचा सकता है। पोम्पियो ने इंटरनेशनल कम्युनिटी से कहा कि वो ईरान के खिलाफ पाबंदियां दोबारा लागू करने में अमेरिका की कोशिशों का साथ दे। पोम्पियो ने कहा कि 1985 से यूरोप का यह ख्याल है कि ईरान पूरे यूरोप में दहशतगर्दी की सरगर्मियां कर रहा है, कमर्शियल जहाज़ों को हाईजैक कर रहा है, बम हमले कर रहा है, बेकसूर यूरोपीय शहरियों का कत्ल कर रहा है, यहूदी इबादतगाहों को धमाकों से उड़ा रहा है। उन्होंने कहा कि ये ऐसी कौम है जिस पर भरोसा नहीं किया जा सकता।
ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے کہا ہے کہ امریکہ کی یہ کوششیں ناکام ہو جائیں گی کہ ایران کے خلاف دوبارہ پابندیاں لگائی جائیں۔ جواد ظریف نے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر کہا کہ کل رات پومپیو نے سیکیورٹی کونسل کی طرف سے ختم کی گئی پابندیوں کو دوبارہ لاگو کرنے کی بات کی ہے، لیکن ایران، رشیا، چائنا، یورپی یونین، فرانس اور برطانیہ ٹرمپ حکومت کے اس قدم کو غیر قانونی اور غیر کارکر سمجھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی کونسل کی تاریخ میں ایسی صورتحال کی مثال نہیں ملتی اور یہ امریکہ کے لیے شرمندگی کی بات ہے۔ لیبیا کی یونائیٹڈ نیشنز کی طرف سے تسلیم کی جانے والی حکومت نے پورے ملک میں سیز فائر کا اعلان کیا ہے اور قومی اہمیت رکھنے والے شہر سرت کو غیر فوجی زون قرار دینے کی بات کی ہے۔ اس شہر پر حکومت کے مخالفین کا کنٹرول ہے۔ ترپولی سے کام کرنے والی حکومت نے اس سال کے شروع سے مخالف فورسز کی طرف سے کی گئی ناکہ بندی کو ختم کرنے پر زور دیا۔ حکومت نے مارچ میں پارلیمنٹ اور صدر کے الیکشنز کرانے کا بھی اعلان کیا۔ 2011 میں نیٹو کے ایک آپریشن میں لیبیا کے لیڈر کرنل معمر قذافی کو ہٹائے جانے کے بعد سے لیبیا میں بدامنی پائی جاتی ہے۔ عالمی سطح پر تسلیم کی جانے والی حکومت کو جنرل خلیفہ حفتار کی فوج سے سخت مقابلے اور مزاحمت کا سامنا ہے، جس نے ترپولی پر قبضے کے لیے اپریل 2019 میں ایک آپریشن شروع کیا تھا، لیکن یہ آپریشن جون کے مہینے میں ناکام ہو گیا جب ترپولی حکومت نے ترکی کی مدد سے لڑائی میں کامیابی حاصل کی اور مخالف فورسز کو ترپولی اور آس پاس کے شہروں سے بے دخل کر دیا۔ ایجپٹ کے صدر عبد الفتاح السیسی نے اپنی فوج کو حکم دیا ہے کہ وہ لیبیا میں ایجپٹ کے مفادات کی حفاظت کے لیے تیار رہے۔ فوجی عہدیداروں کے ساتھ ایک میٹنگ میں صدر نے یہ بات کہی۔ ایک دن پہلے سیسی نے لیبین نیشنل آرمی کے کمانڈر جنرل خلیفہ حفتار کو ایک خط روانہ کیا تھا۔ اس خط میں کیا لکھا گیا اس کی تفصیل معلوم نہیں ہو سکی۔ حزب اللہ کے سیکرٹری جنرل حسن نصر اللہ نے اسرائیل کو مڈل ایسٹ کے امن اور سیکیورٹی کے لیے سب سے بڑا خطرہ قرار دیا ہے اور تل ابیب کو اس کی ناپاک سازشوں کے خلاف خبردار کیا ہے۔ حسن نصر اللہ نے ٹیلی ویژن پر پیش کیے گئے ایک خطاب میں کہا کہ قابض صہیونی حکومت کا وجود ہمارے علاقے میں سب سے بڑا خطرہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہمیں اسرائیلی فوج کا مقابلہ کرنا ہے تو ہمیں فلسطین کی تاریخ معلوم ہونی چاہیے۔ ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ یہ قابض لوگ کون ہیں، وہ کہاں سے آئے ہیں اور ان کے مقصد کیا تھے اور ان کی طاقت کیا ہے اور کمزوری کیا ہے۔ الحوثی لیڈر عبد الملک الحوثی نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کے عرب ملکوں کے فیصلوں اور کوششوں کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ یہ ملک فلسطینیوں کے خلاف اسرائیل کے جرائم میں گٹھ جوڑ کر رہے ہیں۔ انہوں نے دارالحکومت صنعاء میں ایک تقریر کرتے ہوئے جسے ٹیلی ویژن پر پیش کیا گیا کہا کہ بعض عرب ملک اسرائیل کی اچھی تصویر پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایسے ملک دراصل حقیقتوں کو اندیکھا کر رہے ہیں اور اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانے کو درست ٹھہرانے کے لیے جھوٹ بول رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ صہیونی ریاست فلسطینی زمینوں کو بیچ کر اور بے قصور لوگوں کو ہلاک کر کے بنائی گئی ہے۔ اسرائیل مسلم دنیا کا سب سے بڑا دشمن ہے اور جب سے وہ بنا ہے ناپاک، غیر قانونی اور تخریبی سرگرمیاں انجام دے رہا ہے۔ غزہ میں اسرائیل کے حملے جاری ہیں۔ اسرائیلی عہدیداروں نے بتایا ہے کہ غزہ سے 3 راکٹ اسرائیل میں داغے گئے۔ اس کے جواب میں حماس کے ٹھکانے پر حملہ کیا گیا۔ اسرائیل اس طرح کے الزامات لگاتے ہوئے پچھلے کئی دنوں سے مسلسل غزہ پر حملے کر رہا ہے۔ اس دوران UAE کے ایک وزیر انور قرقاش نے کہا کہ امارات اپنا سفارت خانہ القدس یا یروشلم میں نہیں بلکہ تل ابیب میں کھولے گا۔ اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرنے کے UAE کے فیصلے پر فلسطینیوں میں کافی بے چینی پائی جاتی ہے اور فلسطینی کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر عراق کے وزیر اعظم مصطفیٰ الکاظمی سے وعدہ کیا کہ وہ عراق میں موجود امریکی سپاہیوں کو واپس بلائیں گے۔ کاظمی نے وائٹ ہاؤس میں ٹرمپ سے پہلی مرتبہ ملاقات کی۔ اس موقع پر ٹرمپ نے کہا کہ وہ اس دن کی طرف دیکھ رہے ہیں جب تمام امریکی سپاہی عراق سے واپس آ جائیں گے، لیکن انہوں نے عراقی سرزمین سے امریکی سپاہیوں کی واپسی کے لیے کوئی ڈیڈ لائن نہیں دی۔ ٹرمپ نے عراق میں امریکی بزنس مین کے لیے موقع پیدا کرنے کی بھی بات کی۔ عراق کے مزاحمتی گروپوں نے دھمکی دی ہے کہ اگر وزیر اعظم مصطفیٰ الکاظمی جو امریکہ کے دورے پر ہیں امریکی سپاہیوں کو واپس بھیجنے کے بارے میں کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے تو وہ امریکی مفادات کو نشانہ بنائیں گے۔ لبنان کے المیادین ٹیلی ویژن چینل نے حاشد الشعبی اور دوسرے گروپوں کی طرف سے جاری ایک بیان میں یہ بات کہی۔
सऊदी अरब के शाह सलमान ने एक हुक्म जारी करते हुए कई ओहदेदारों को बरतरफ कर दिया है। उन पर रेड सी प्रोजेक्ट में कानून तोड़ने का इल्जाम है। रशिया के अपोजिशन लीडर को जहर देने की तस्दीक की गई है। साइबेरिया के हॉस्पिटल ने बताया कि सियासतदान के कपड़ों और उंगलियों पर केमिकल्स की अलामतें पाई गईं। उनमें मेटाबॉलिक बीमारी की तस्दीक की गई है जो लो ब्लड शुगर से होती है। उन्हें साइबेरिया से मॉस्को जाते हुए फ्लाइट में जहर दिया गया। दुनिया भर से वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद इंडिया में कोविड की सूरत हाल के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होते हैं। उम्मीद है ब्रेक के उस पार भी हमारा आपका राब्ता बना रहेगा। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से और मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। इस खबरनामे में हम आपके इलाके दुनिया के गोशे गोशे से आप ही की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइन से करते हैं। ईरान के खिलाफ तमाम पाबंदियां दोबारा लगा दी। अमेरिका ने यूनाइटेड नेशंस को लिखा खत। वॉशिंगटन अकेला पड़ गया। पोम्पियो ने कहा यूरोपीय दोस्त ईरान के मुल्लाओं का साथ दे रहे हैं। लीबिया में त्रिपोली हुकूमत ने किया सीज फायर का ऐलान। मार्च में इलेक्शंस का वादा। इजिप्ट के सीसी ने फौज को दिया तैयार रहने का हुक्म। गाजा में इसराइल के हमले जारी। हिजबुल्लाह ने यहूदी मुल्क को मिडल ईस्ट के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दिया। इराकी वजीर आजम मुस्तफा अल काज़मी की ट्रंप से मुलाकात। अमरीकी सदर ने कहा सिपाहियों को वापस बुलाएंगे। कोरोना वायरस की वजह से 100 मिलियन लोग इंतहाई गरीब हो जाएंगे। वर्ल्ड बैंक सदर की वार्निंग। सदर बन गया तो सबसे पहले वायरस पर कंट्रोल को अहमियत दूंगा। डेमोक्रेट कन्वेंशन से बाइडेन का खिताब। यूएई के बाद इलाकों में दोबारा कर्फ्यू लगाया जा सकता है। मोरक्को में भी नए लॉकडाउन का इशारा। इंडिया में कोविड केस 30 लाख के करीब। तेलंगाना के मामले 1 लाख हो जाएंगे। सिरिसेलम पावर प्लांट में फंसे हुए 9 वर्कर्स की मौत। केसीआर ने दिया सीआईडी तहकीकात का हुक्म। इंडिया के कोविड-19 केसेस 3 मिलियन यानी 30 लाख की तरफ बढ़ रहे हैं। वर्ल्डोमीटर वेबसाइट के मुताबिक इंडिया के कोविड-19 केसेस 29,50,000 से ज्यादा हो गए हैं। इसके अलावा मौतें 55,000 से ज्यादा हो गई हैं। वजारत सेहत ने बताया कि मुल्क में रिकवरी रेट 74% से ज्यादा हो गया है। पिछले 24 घंटों में 68,898 इन्फेक्शन रिकॉर्ड किए गए। इसके अलावा इसी मुद्दत के दौरान 983 मौतें हुई। डेथ रेट घटकर 1.89% हो गया है। वजारत सेहत का कहना है कि मुल्क में कोविड-19 के 6,92,000 से ज्यादा एक्टिव केसेस पाए जाते हैं, जो जुमला केसों का तकरीबन 24% है। आईसीएमआर ने बताया कि मुल्क में अब तक 3 करोड़ 35 लाख टेस्ट हो चुके हैं। जुमेरात को 8 लाख से ज्यादा नमूनों की जांच की गई। वजारत सेहत ने बताया कि अब तक 21.58 लोग कोविड-19 से मुतासर होने के बाद ठीक हो चुके हैं। पंजाब में कोविड-19 केसों में इजाफे के मद्देनजर कई पाबंदियां लगाने का ऐलान किया गया।
इस दौरान منی پور کے ایزوال اور دوسرے مقامات پر لاک ڈاؤن 24 اگست تک بڑھا دیا گیا۔ پنجاب کے چیف منسٹر امریندر سنگھ نے تمام 167 شہروں اور ٹاؤنز میں ویکینڈ لاک ڈاؤن کا اعلان کیا۔ اس کے علاوہ جمعرات سے رات کا کرفیو شروع ہو گیا۔ تلنگانہ میں تقریباً 2000 نئے کووڈ کیس پائے گئے ہیں اور اب اس کے جملہ کیسز 1 لاکھ کے قریب پہنچ گئے ہیں۔ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جاری بلیٹن میں کہا گیا کہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 1967 کیس پائے گئے اور 8 موتیں ہوئیں۔ ریاست میں اب تک 737 لوگوں کی جان گئی ہے۔ بلیٹن کے مطابق ریاست کی جملہ کیسز 99,391 ہیں۔ اس طرح اب تلنگانہ ملک کی ان ریاستوں میں پہنچ جائے گی جن کے کیسز 1 لاکھ سے زیادہ ہیں۔ جی ایچ ایم سی میں 473 نئے کیس پائے گئے۔ اب بات کرتے ہیں کووڈ 19 کی عالمی صورتحال کی۔ یو اے ای میں کووڈ 19 کی روک تھام کے لیے بعض علاقوں میں دوبارہ کرفیو لگایا جا سکتا ہے۔ ایک سرکاری عہدیدار نے یہ اشارہ دیا۔ اس ہفتے یو اے ای میں کیسوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ جولائی کے بعد سے پہلی مرتبہ 400 سے زیادہ کیسز ریکارڈ کیے گئے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 461 کیس پائے گئے اور 2 موتیں ہوئیں۔ نیشنل ایمرجنسی کرائسس اتھارٹی کے ترجمان نے بتایا کہ بعض علاقوں میں جہاں انفیکشن زیادہ ہے کرفیو لگایا جا سکتا ہے۔ رشیا میں ایک مرتبہ پھر 5000 کے قریب کووڈ کیس ریکارڈ کیے گئے اور 90 موتیں ہوئیں۔ رشیا کووڈ 19 سے بری طرح متاثرہ چوتھا ملک ہے۔ رشیا کی کووڈ ویکسین کے کلینکل ٹرائل ستمبر میں مکمل ہو جائیں گے۔ ایک نیوز ایجنسی نے رشیا کے صحت عہدیداروں کے حوالے سے یہ بات بتائی۔ امریکہ کے ڈیموکریٹک پارٹی کے صدارتی امیدوار جوزف بائیڈن نے کہا کہ وائرس پر قابو پانا ان کی ترجیح ہے۔ بائیڈن نے کہا کہ اگر وہ امریکہ کے صدر بن جائیں تو سب سے پہلے اس مسئلے پر توجہ دیں گے تاکہ زندگیوں کو بچایا جا سکے۔ ڈیموکریٹک پارٹی کے نیشنل کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جب تک ہم وائرس سے نہیں نمٹیں گے ہم معیشت کو پٹری پر نہیں لا سکیں گے، اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیج سکیں گے اور کبھی اپنی زندگیاں نارمل نہیں ہو سکیں گی۔ انہوں نے کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے ایک منصوبے کا اعلان کیا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ ہمارے موجودہ صدر اپنی بنیادی ذمہ داری ادا کرنے میں ناکام رہے ہیں۔ جو بائیڈن نے کہا کہ وہ ٹرمپ کے اندھیرے دور کا خاتمہ کریں گے۔ بائیڈن نے اس پروگرام میں امیدواری کو باقاعدہ طور پر قبول کیا۔ نیوزی لینڈ میں 9 نئے کووڈ کے سامنے آئے۔ حکومت نے آکلینڈ شہر میں پابندیاں ہٹانے کے بارے میں فیصلے کو ٹال دیا۔ وزیر اعظم جاسنڈا آرڈن نے اعلان کیا کہ وہ پیر کو اعلان کریں گی کہ کیا حکومت پابندیاں نرم کرے گی۔ آسٹریلیا کی وکٹوریہ ریاست میں کووڈ 19 کیسوں میں کمی آئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 189 کیسز پائے گئے۔ عہدیداروں نے وکٹوریہ میں رات کا کرفیو لگایا ہے جس کی وجہ سے صورتحال کچھ بہتر ہوئی ہے۔ لیٹن امریکہ کی کووڈ موتیں 2.5 لاکھ سے زیادہ ہو گئی ہیں۔ نیوز ایجنسی رائٹر نے یہ بات بتائی۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں لیٹن امریکہ کے سب سے زیادہ متاثرہ ملک برازیل میں 1204 موتیں ہوئیں۔ پیرو، کولمبیا اور ارجنٹائن بھی بری طرح متاثر ہیں۔ برازیل کے کیسز 35 لاکھ ہو چکے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 45,000 سے زیادہ نئے انفیکشن سامنے آئے۔ کینیڈا نے کووڈ 19 وبا کی وجہ سے کام سے محروم لوگوں کے لیے ایمرجنسی مدد کی مدت بڑھا دی ہے۔ ایک اندازے کے مطابق اس فیصلے سے حکومت پر ایک سال میں $37 بلین کا بوجھ پڑے گا۔ ورلڈ بینک کے صدر نے وارننگ دی ہے کہ کورونا وائرس وبا کی وجہ سے 100 ملین لوگ واپس انتہائی غریب ہو جائیں گے۔ ڈیوڈ مالکاس نے نیوز ایجنسی AFP سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ پہلے اندازہ لگایا گیا تھا کہ 60 ملین لوگ انتہائی غریب ہو جائیں گے، لیکن نئے اندازوں کے مطابق یہ تعداد 70 سے 100 ملین ہو سکتی ہے اور اگر حالات اور خراب ہوں تو یہ تعداد اور زیادہ بھی ہو سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حالات اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ قرض دینے والے غریب ملکوں کے ساتھ نرمی برتیں جو جوخم کا شکار ہیں۔ موراکو میں مکمل لاک ڈاؤن پھر سے لگایا جا سکتا ہے۔ موراکو کے بادشاہ محمد ششم نے یہ وارننگ دی۔ موراکو میں روزانہ 1000 سے زیادہ کیسز پائے جا رہے ہیں۔ اب الگ الگ ملکوں کی کووڈ صورتحال پر سرسری نظر ڈالتے ہیں۔ سویڈن میں کھیل کود کی سرگرمیوں اور اجتماعات سے متعلق پابندیوں میں نرمی دی گئی ہے۔ پولینڈ میں کورونا وائرس کے 903 کیسز پائے گئے ہیں جو اب تک ایک ریکارڈ ہے۔ فلپائن میں 5000 کے قریب کیس پائے گئے اور 59 موتیں ہوئیں۔ آئرلینڈ کے ایک وزیر نے کووڈ 19 سے متعلق پروٹوکول توڑنے کے الزامات پر استعفی دے دیا ہے۔
जर्मनी के केसों में तकरीबन 1500 का इजाफा हुआ। जर्मन वजीर फाइनेंस ने कहा कि उनके मुल्क को कोरोना वायरस की सूरत हाल से निमटने के लिए 2021 में और ज्यादा कर्ज लेना पड़ेगा। हंगरी ने वायरस को रोकने के लिए सरहदों पर सख्ती बढ़ा दी है। साउथ कोरिया में टेस्टिंग तेज कर दी गई है, जहां 324 नए केस पाए गए। पेरू और मोरक्को ने चाइना की वैक्सीन के ट्रायल्स को मंजूरी दी है। जापान में गैर मुल्कियों के ताल्लुक से पाबंदियां नरम की गईं। मैक्सिको रशिया की वैक्सीन हासिल करने के लिए 2000 डोजेस ले रहा है। पाकिस्तान के वजीर तालीम शफकत महमूद ने कहा है कि 7 सितंबर को स्कूल्स दोबारा खोलने के फैसले पर गौर किया जाएगा। तेलंगाना के श्रीशैलम में एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट में फंसे हुए तमाम 9 वर्कर्स की मौत हो गई है, जहां जुमेरात की रात आग भड़क उठी थी। इनमें से 3 की पहचान असिस्टेंट इंजीनियर सुंदर नायक, मोहन कुमार और फातिमा की हैसियत से की गई है। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने इस हादसे की सीआईडी तहकीकात का हुक्म दिया है। सीआईडी के एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पुलिस गोविंद सिंह को इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर किया गया है और उनसे कहा गया कि वो जल्द से जल्द अपनी रिपोर्ट पेश करें। चीफ मिनिस्टर ने जानी नुकसान पर अफसोस का इजहार किया। उन्होंने कहा कि फंसे हुए इंजीनियर्स को बचाने के लिए तमाम कोशिशें की गईं। जिस वक्त यह हादसा पेश आया, टीएस जेनको के 30 मुलाजिमीन प्लांट के अंदर थे। कर्नाटक हुकूमत पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया और उसकी सियासी शाख सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया पर पाबंदी लगाएगी। इस बात का फैसला कर लिया गया है। रियासत के ओहदेदारों ने यह बात बताई। बेंगलोर की हालिया गड़बड़ में इन तंजीमों के रोल की तरफ उंगली उठाई गई थी। इलेक्शन कमीशन ने कोविड-19 की वबा के दौरान इलेक्शंस के लिए गाइडलाइंस जारी की हैं। इस साल के आखिर में बिहार में असेंबली इलेक्शंस होने वाले हैं। इन गाइडलाइंस के मुताबिक उम्मीदवार ऑनलाइन नॉमिनेशन दाखिल कर सकते हैं। इलेक्शन से मुताल्लिक कामों में शामिल तमाम लोगों के लिए मास्क पहनना जरूरी होगा। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। ईरान के खिलाफ तमाम पाबंदियां दोबारा लगा दी। अमेरिका ने यूनाइटेड नेशंस को लिखा खत। वॉशिंगटन अकेला पड़ गया। पोम्पियो ने कहा यूरोपीय दोस्त ईरान के मुल्लाओं का साथ दे रहे हैं। लीबिया में त्रिपोली हुकूमत ने किया सीज फायर का ऐलान। मार्च में इलेक्शंस का वादा। इजिप्ट के सीसी ने फौज को दिया तैयार रहने का हुक्म। गाजा में इसराइल के हमले जारी। हिजबुल्लाह ने यहूदी मुल्क को मिडल ईस्ट के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दिया। इराकी वजीर आजम मुस्तफा अल काज़मी की ट्रंप से मुलाकात। अमरीकी सदर ने कहा सिपाहियों को वापस बुलाएंगे। कोरोना वायरस की वजह से 100 मिलियन लोग इंतहाई गरीब हो जाएंगे। वर्ल्ड बैंक सदर की वार्निंग। सदर बन गया तो सबसे पहले वायरस पर कंट्रोल को अहमियत दूंगा। डेमोक्रेट कन्वेंशन से बाइडेन का खिताब। यूएई के बाज़ इलाकों में दोबारा कर्फ्यू लगाया जा सकता है। मोरक्को में भी नए लॉकडाउन का इशारा। इंडिया में कोविड केस 30 लाख के करीब। तेलंगाना के मामले 1 लाख हो जाएंगे। श्रीशैलम पावर प्लांट में फंसे हुए 9 वर्कर्स की मौत। केसीआर ने दिया सीआईडी तहकीकात का हुक्म। ये थी आज की खबरें। अब शजीउल फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।